पी ऑपरेशन की जिम्मेदारी लगाई कि आपको ये फ़ोन करेंगे अगर रात को कोई भी प्रॉब्लम हुआ तो आपने इनकी टेलीफोन भी सुनने हैं, उनके मसाइल हल करने हैं। और जिस दिन से उनकी जिम्मेदारी लगाई उसके बाद उन्होंने वो रफ्तार बढ़ा दी। उन्होंने इलेक्शन के बाद की डेट रखी थी, वो रफ्तार बढ़ा दी। एसएसपी ने फ़ोन उठाना बंद कर दिया। बहरहाल जो कुछ होता रहा, इलेक्शन डे पे भी हमारे जो कैंप्स थे वो भी नहीं लगने दिए, और जो लगे थे उनको खड़ा भी किया बाज़ जगहों पे। मगर इस सब कुछ के बावजूद हम उस पर नहीं जाना चाहते, तफसीलात बहुत हैं। ये इलेक्शन की बारी आएगी तो देखेंगे जब इलेक्शन कमीशन में या ट्रिब्यूनल में जहाँ जाएंगी। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद जो कुछ हुआ, कौम निकली बाहर, क्योंकि जो जुल्म, तशद्दुद और बर्बरियत का माहौल इन्होंने कायम कर रखा था उसके जवाब में। और पाकिस्तान ने दुनिया का ये पहला इलेक्शन होगा कि जहाँ जिस दिन इलेक्शन हो आप कम्युनिकेशन के सारे रास्ते बंद कर दें, आप टेलीफोन भी बंद कर दें, नेट भी बंद कर दें, और किसी को कोई कम्युनिकेशन नहीं हो। और ईवीएम सिस्टम जो इन्होंने बनाया था वो ये था कि जो ही वो रिज़ल्ट आएगा उस रिज़ल्ट को प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने फौरी तौर पर पोस्ट कर देना था, और उस पोस्ट को वो सिस्टम में आ जाता और वो रिज़ल्ट सामने आ जाता। लेकिन चूँकि नेट बंद कर दिया गया था, वो भी उन्होंने जो हमारे प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे, मगर ईवीएम सिस्टम का कोई रिकॉर्ड किसी के पास अभी तक नहीं है। वहाँ क्या क्या चीज़ मौजूद है, किसने कब कौन सा फॉर्म जमा कराया, कौन सा नहीं किया। और इस वक्त तक ना फॉर्म 45, ना फॉर्म 48, ना 49 कोई चीज़ इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर नहीं है। मोस्ट ऑफ दी केसेस में, कुछ केसेस में उन्होंने फाइल डाले थे लेकिन फौरी तौर पर उनको डिलीट कर दिया गया। अब ये देखें जो तरीक़ाकार है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स क्या होते हैं। सेक्शन 90 ऑफ इलेक्शन एक्ट जो है वो कहता है प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स की जो अनाउंसमेंट होती है ये रिजल्ट कहलाता है। यानी उसका तो आप समझते हैं, सारा दिन को जो वोटिंग हुई और उसके बाद काउंटिंग जब होगी, एजेंट्स मौजूद होंगे। उन एजेंट्स की मौजूदगी में प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर उनको काउंट करेगा, तमाम पोलिंग एजेंट्स को साइन करेंगे, और अगर कोई पोलिंग एजेंट एतराज़ करेगा या साइन नहीं करेगा तो उसका एतराज़ उस पर लिखा जाएगा। और हमारे हलकों में, और जो मेरे पास आए हैं, जो बाकी दोस्तों के भी आए हैं, किसी हलके में उन्होंने एतराज़ नहीं किया पोलिंग एजेंट्स ने, यानी वो एक्सेप्टेड था फ्रॉम दी अदर साइड आल्सो। और वो पोलिंग एजेंट्स का और वो जो रिजल्ट था, यानी सेक्शन 90 का सब सेक्शन 10, 12 और 13 इसको रिजल्ट कहता है, ये रिजल्ट है। अब फॉर्म 47 क्या है? वो कंपाइलेशन है, वो स्टेटमेंट कहलाती है। उसको सेक्शन 92 जो है वो स्टेटमेंट कहता है, प्रोविजनल स्टेटमेंट होती है। वो उन सब को इकट्ठा जमा करता है और कंसोलिडेट करके वो उसको फॉर्म 47 जारी करता है। ये बात जहन में रहे। जैसे मसलन हमारे हल्के में 47 में 387 पोलिंग स्टेशन थे। 387 पोलिंग स्टेशन के ऊपर तकरीबन अगर 5 या 6 एजेंट्स भी बैठे हों, 5 भी बैठे हों, और एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर के दस्तखत हों, तो तकरीबन 387 के 3000 तकरीबन 3000 मुख्तलिफ अशखास के उसके ऊपर दस्तखत है। 3000 दस्तखत को उठा करके एक करप्ट रिटर्निंग अफसर उसको उठा करके डस्टबिन में डालता है और वो उसके ऊपर दस्तखत करता है फॉर्म 47, और वो उसको बना देता है कि जी ये हतमी हो गया। और उसी की बुनियाद पर फिर बैलेट पेपर्स, जो पोस्टल बैलेट पेपर्स आते हैं, उसको रिजल्ट शामिल करके वो सेक्शन 95 का फॉर्म 48 बनता है। उसके लिए भी नोटिस देना ज़रूरी है। 92 में भी फॉर्म 47 बनाते वक्त भी प्रेजेंस ऑफ द कैंडिडेट होना ज़रूरी है। ये कोई फॉर्मेलिटी पूरी नहीं की। बल्कि मेरे केस में तो क्या हुआ, हम इलेक्शन कमीशन से स्टे ले आए कि जनाब फर्दर कंसल्टेशन रोक दी जाए फॉर्म 48 वाली। हम 11 तारीख का टाइम था, 11 तारीख को हम सुबह पहुँचते हैं, 11:30 बजे, 12 बजे का टाइम था। वो हमें लिख के देता है आरओ कि जनाब आपका प्रोसेस ऑफ कंसल्टेशन इलेक्शन कमीशन ने रोक दिया, लिहाजा हमने भी रोक दिया है, फर्दर कंसल्टेशन इज पोस्टपोन। हम जाते हैं, घंटे बाद जनाब वो हमारे अपोनेंट को बुलाता है और वहाँ सारे रिकॉर्ड टेम्परिंग करता है, जो भी करता है। रात को इलेक्शन कमीशन खुद अपने स्टे के बावजूद, रिटर्निंग अफसर के ऑर्डर्स होने के बावजूद रात को नोटिफिकेशन आ जाता है। और जो जिस तरह इलेक्शन कमीशन कर रहा है, जिस तरह की करप्ट ब्यूरोक्रेसी कर रही है, आप मुतरासिर नुमाइंदगी की बात कर रहे हैं, कर लें मुतरासिर नुमाइंदगी, लेकिन बात यह है कि जो सरेआम सबकी आंखों के सामने डाका डाला जा रहा है, आपको वोट पड़े हैं फर्ज करो 7,000, अगले बंदे को उन्होंने 77,000 डाल दिए, आपको पड़े हैं 1,05,000, उन्होंने उठा करके उसको 1.5 लाख कर दिया, आप करेंगे क्या? बात यह है कि जब तक हमारे वो सहूलतकार जिसने हमारे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना था, दुश्मन के बच्चों को तो पता नहीं कब पढ़ाएंगे, उन्होंने अपनी कौम के बच्चों को डाका जनी बतानी शुरू कर दी।
صرف ڈاکہ ڈلوانا شروع نہیں کیا بلکہ خود ڈاکہ زنی کے سہولت کار بن گئے اور وہاں بیٹھ کے ڈنڈے کے زور پہ وہاں سارا کچھ کراتے رہے. یہ سب کی آنکھوں کے سامنے ہے. تو بھائی جن سہولت کاروں نے یہ جو جرائم میں ملوث ہیں ان کا جب تک احتساب نہیں ہوگا، ان کو آپ اپنے بارڈرز پہ نہیں بھیجیں گے، ان کا سیاست سے رول ختم نہیں کریں گے، اور جب تک یہ سیاستدان سارے مل کے اس پروسیس میں پیورٹی نہیں لائیں گے، آپ کبھی چیزوں کو ٹھیک نہیں کر پاتے اور کبھی ہوں گے بھی نہیں. کیونکہ انہوں نے بلوچستان سے پہلے سے طے شدہ ہوتا تھا ہم نے کس کرمنل کو آگے لانا ہے، کیونکہ وہ کرمنلز کو ہی آگے لائیں گے تو ان کا کام چلے گا، کیونکہ جو جمہوریت پسند لوگ ہیں تو ان کی بات نہیں مانیں گے. اور ابھی جو انہوں نے کیا ہے بلوچستان میں وہ سب آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے. پہلے صرف بلوچستان میں ہوتا تھا یا سندھ کے کچھ حلقوں میں ہوتا تھا. مجھے کراچی کے ایک منتخب شدہ 47 کے مطابق منتخب شدہ جس کے 4000 صرف شاید ووٹ ہوں، ان میں سے ایک بندے نے مجھے بتایا کہ ہاں آپ کے لوگوں نے 1 لاکھ کی لیڈ سے لوگ جیتے ہوئے تھے، لیکن ہم نے ہرا دیا. اور جو کچھ ہوا اسلام آباد کے حلقے میں، تینوں حلقوں میں ہم بڑی لیڈ سے جیتے. اور شکر ہے اس بات کا کہ میاں اسلم صاحب، کاشف چودھری صاحب، مصطفیٰ کھوکھر صاحب، ایون ٹی ایل پی کے حافظ خابر اخلاص صاحب، باقی لوگ سب کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا بھائی وہی فارم 45 ہے نا جو آپ کے پاس ہے وہ ہمارے پاس ہے، وہی سب کے پاس ہے. لیکن آج تک ان لوگوں نے فارم 45 سامنے نہیں لے آئے. مگر ان چیزوں کو پہلے ہوتی تھی چوری. اب چوری کے اوپر تو چلو کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے کہ چوری ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، اور ڈسپیوٹڈ کوسچن آف فیکٹ ہوتا تھا. یہاں جس طرح کی ڈاکہ زنی ہوئی ہے، ہمارے ایسے وکلاء صاحبان ہیں جو 82 ہزار کی لیڈ سے جیتے ہیں. اب 53,000 کی لیڈ میری تھی. جب اس طرح کا رزلٹ کو ایک دم چینج کر دیا گیا تو ڈاکہ زنی جو ساری پاکستان دیکھ چکا ہے، سب کو پتا ہے، جو لوگ یہ کر رہے ہیں اور اس میں شریک کار ہیں، ان کو جب تک آپ نے پراپرلی ایک عوامی، جمہوری اور سوشل پریشر کے ذریعے نہ چینج کیا، نہ روکا. کیونکہ آئین اور قانون تو آپ کو روکنے کا حق دیتا ہے، مگر آئین اور قانون کے رکھوالے ہیں، جو اس نظام کو درست کرنے کے رکھوالے ہیں، وہ اس کرپٹ نظام کا حصہ بن چکے ہیں الیکشن کمیشن سمیت. تو اس کرپشن کو وہ فروغ دے رہے ہیں، اس پریکٹسز کو اور اس ڈاکہ زنی کو، اور وہ اس کے سہولت کار بن گئے ہیں. تو آپ کے پاس اب آخری جو راستہ ہے یہاں جو بات کی گئی وہ یہ کہ ایک عوامی کمیشن بنا جائے. بہت اچھی بات کی، میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اس عوامی کمیشن کے ذریعے جس میں آپ تمام جو الیکشن سے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کو شامل کریں. اور جماعت اسلامی نے یہ جو آج سٹینڈ لیا ہے یہ بہت بڑی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جمہوری پارٹیوں میں سب سے اچھی جمہوریت ان کی اپنی پارٹی میں ہوتی ہے. تو انہوں نے اس کا سہرا بھی ان کو جاتا ہے کہ انہوں نے آج اس پہ آواز اٹھائی ہے اور ہم سب لوگوں کو بلایا ہے. اور سوشل میڈیا، ٹویٹر بند کر دیا گیا اس لیے کہ وہاں ٹرینڈ بن رہے تھے. تو دنیا میں سوال کرنے والے کا جواب ڈھونڈا جاتا ہے، یہاں سوال کرنے والے کو بھی ڈھونڈا جاتا ہے، اور جو سوال کرتا ہے پھر سوشل میڈیا بھی بند کر دیا جاتا ہے. بہت ساری تفصیلات ہیں، میں اس میں جانے بغیر، کیونکہ آپ کا وقت بہت امپورٹنٹ ہے. اور میں آخری بات کہ یہ ہے کہ اب اس وقت ہے کہ ہم ملک کے مستقبل اور اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے ایک ہی طریقہ ہے، احتساب عوام کرے. اور عوام احتساب آج اٹھ کھڑی ہوئی ہے. عوام کو موبلائز بھی کرنا ہے، عوام کو لیڈر سے حل بھی دینا ہے، اور یہ آپ نے کرنا ہے. ایک دفعہ میں پھر آپ کو مشکور ہوں کہ بہت آپ نے شکریہ موقع دیا اور ہمیں بلایا. تھینک یو جناب شعیب شاہین صاحب، بہت شکریہ. آپ نے بہت ہی اچھے طریقے سے اپنا پورا موقف اور کیس پیش کیا ہے. شاہین صاحب، اے شمع تجھ پہ رات یہ باری ہے جس طرح ہم نے تمام عمر گزاری ہے اس طرح. میں اب درخواست گزار ہوں جناب ڈاکٹر فرید احمد پراچا صاحب، جنہوں نے اس پورے الیکشن کو مانیٹر بھی کیا ہے اور لاتعداد شکایات پر وقت الیکشن کمیشن کو بھی بھجوائی ہیں. سابق ایم این اے جناب ڈاکٹر فرید احمد پراچا صاحب نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے ملک میں ڈیموکریسی کا سفر اے بی سی سے شروع ہوتا ہے اور ایکس وائی زیڈ تک نہیں پہنچتا، اس لیے کہ ہر مرتبہ درمیان میں جی ایچ کیو آ جاتا ہے. سب سے لمبی اننگ ان کی ہے، اور جتنے بڑے سانحات ہوئے ہیں
वो भी उन्हीं अदवार में हुए हैं। मुल्क दो टुकड़े हुआ, सियाचिन पे कब्जा हुआ, दरियाई पानी बेचे गए, अड्डे दिए गए, ये सारे सम्राट हैं। मैं सिर्फ तजावीज़ की तरफ 2-3 मिनट में आता हूँ। एक तो मुतनासिब नुमाइंदगी की तजवीज़ फिर मैं भी दोहराऊँगा। दुनिया के 107 ममालिक में ये है और कामयाबी से चल रहा है। और दूसरा ये कि अगर कोई चेंज आनी है, ये इलेक्टेबल्स के उस सारे अमल से निकलना है। यही इलेक्टेबल्स उनके पास होते हैं, कभी 50 अफराद 70 अफराद इधर रख देते हैं, कभी उधर से उठा के उधर रख देते हैं। यही कारीगरी है। इसलिए मुतनासिब नुमाइंदगी का होना इंतहाई ज़रूरी है। इस पे ही कोई कंसेंसस पैदा करें। अगर मुतनासिब नुमाइंदगी होती, 25 लाख वोट जमात इस्लामी को मिले हैं, 9 सीटें कौमी असम्बली में और 23 सीटें सूबाई असम्बली में होती, लेकिन ना होने की वजह से जो हमारा रिजल्ट है वो सामने। दूसरी बात मैं करूँगा, अभी बार का भी मैं लाहौर हाई कोर्ट बार का मेंबर हूँ।